अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ साइमीन और साइमात, आप सबकी खिदमत में मेरा मोहब्बत भरा और चाहतो भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोअज़्ज़ज़ साइमीन, क्या आप जानते हैं दुरूद शरीफ पढ़ने से कौन सी मुश्किल आसान होती है? अगर आप रोज़ाना सिर्फ 1 मिनट ये पढ़ लें तो क्या होता है? तो आइए जानते हैं दुरूद शरीफ की असल बरकतें। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुरूद इब्राहिमी के हैरत अंगेज़ रूहानी, दुनियावी और आखिरवी फ़वाइद पर, जो एक मुसलमान की ज़िंदगी बदल सकते हैं। ये सिर्फ एक दुआ नहीं, बल्कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक पर सलाम और रहमत का वो नूरानी तोहफ़ा है जो मोमिन के दिल को ईमान से भर देता है। आज की वीडियो का आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम जानेंगे दुरूद इब्राहिमी पढ़ने का मसनून तरीका और वो राज जो आपकी ज़िंदगी में खुशहाली, सुकून और बरकत भर देगा। दुरूद इब्राहिमी का तारुफ। दुरूद इब्राहिमी वो दुरूद है जिसे हम रोज़ाना नमाज में तशहहुद के बाद पढ़ते हैं। ये दुरूद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को सिखाया। इसका मुकाम बहुत बुलंद है, क्योंकि ये अल्लाह के नबियों पर भेजे गए दुरूद की जामे शक्ल है। दुरूद का मतलब है रहमत भेजना, सलाम भेजना और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और रफ़त को बढ़ाना। ये दुरूद शरीफ अल्लाह की बारगाह में वो ख़ास दुआ है जिसे रद्द होना मुमकिन नहीं। दुरूद इब्राहिमी के अल्फाज और तर्जमा। ये वो दुआ है जो ज़मीन से उठती है और सीधी अर्श इलाही तक पहुंचती है। इसका अगला हिस्सा है दुरूद। दरअसल क्या है? दुरूद एक नूर है, एक बरकत है, एक मुहाफ़िज़ है, एक शफ़ा है। दुरूद बंदे और रब के दरमियान कुर्ब का ज़रिया है। हदीस शरीफ में है, जो मुझ पर 1 मरतबा दुरूद पढ़े अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। सिर्फ एक बार दुरूद के बदले में 10 रहमतें। इसका अगला हिस्सा है दुरूद इब्राहिमी के हैरत अंगेज़ फ़वाइद। अब आते हैं असल मौजू की तरफ। वो हैरत अंगेज़ फ़वाइद जो दुरूद इब्राहिमी से हासिल होते हैं। दिल का सुकून और रूहानी राहत। दुरूद पढ़ने से दिल की बेचैनी दूर होती है, गम हल्के होते हैं। ये दिलो दिमाग के लिए रूहानी शिफा है। आगे है रिज़्क़ में बरकत। अक्सर सूफ़िया कराम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स रिज़्क़ की तंगी से परेशान हो वो दुरूद इब्राहिमी की कसरत करे। दुरूद बरकत को खींच लाता है, परेशानियों और मुश्किलात का हल। दुरूद चाबी है जिससे बंद दरवाजे खुलने लगते हैं। जब बंदा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजता है, अल्लाह उसकी मुश्किलें आसान कर देता है। दुआओं की कबूलियत। दुरूद वाहिद अमल है जिसे अल्लाह कबूल किए बगैर नहीं छोड़ता। हदीस शरीफ में आता है, दुआ के दरमियान
صرف اس وقت تک بھٹکی رہتی ہے جب تک اس کی ابتدا اور انتہا میں درود نہ ہو۔ شیطانی وسوسوں سے حفاظت۔ درود پاک پڑھتے ہی دل پر ایک نورانی حفاظت کی دیوار قائم ہو جاتی ہے۔ گناہوں سے معافی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، درود پڑھنے سے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے درخت سے پتے۔ قبر اور آخرت میں روشنی۔ درود قبر میں چراغ ہے، آخرت میں سہارا اور پل صراط پر مددگار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت۔ جو کثرت سے درود پڑھے اسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب مقام ملتا ہے۔ گھر میں سکون اور راحتیں اور رحمتیں۔ جس گھر میں درود پڑھا جاتا ہے وہاں رحمتیں اترتی ہیں اور شیطانی اثرات ختم ہوتے ہیں۔ اولاد کی خوش نصیبی۔ درود کی برکت سے اولاد نیک بنتی ہے اور گھر میں محبت بڑھتی ہے۔ چہرے پر نور اور جاذبیت۔ جو لوگ کثرت سے درود پڑھتے ہیں ان کے چہرے پر عجیب نور، کشش اور وقار پیدا ہو جاتا ہے۔ چہرہ دیکھ کر لوگ کہتے ہیں ماشاءاللہ بہت نورانی لگ رہے ہو۔ زبان سے حفاظت۔ درود پاک زبان کو گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ چغلی، گالی، بری باتیں یہ سب کم ہونے لگتا ہے۔ اور سب سے بڑا فائدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت۔ کثرت درود کرنے والوں کو قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت حاصل ہوگی۔ اس سے بڑی کوئی کامیابی نہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے کا صحیح طریقہ۔ ادب کے ساتھ بیٹھ کر پڑھیں۔ وضو ہو تو بہتر ہے مگر بغیر وضو بھی جائز ہے۔ آہستہ توجہ سے محبت کے ساتھ پڑھیں۔ کم از کم 100 مرتبہ روزانہ پڑھنے کی عادت بنائیں۔ خاص حاجت کے لیے 313 مرتبہ پڑھا جاتا ہے۔ آج کی ویڈیو سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ درود ابراہیمی ایک نور ہے، رحمت ہے، کامیابی کا راز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دل ہمیشہ مطمئن رہے، زندگی میں آسانیاں بڑھیں، مشکلات دور ہوں، گھروں میں برکت کا نزول ہو، تو روزانہ کم از کم چند منٹ درود ابراہیمی کو ضرور پڑھیں۔ آخر میں ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں دن رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ یہ نیکی دوسروں تک پہنچائیں۔ کمنٹ میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور لکھیں تاکہ اس درود پاک کی برکتیں سب تک پہنچیں۔ اور کمنٹ کرنے کا اور شیئر کرنے کا ایک اور فائدہ ہے کہ اگر کوئی مشکل میں ہو تو وہ یہ دیکھ کر عمل کرے اور اس کی مشکل آسان ہو جائے، اور اس کا فائدہ ہمیں اور ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو ملتا رہے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔